फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का जर्मनी का दौरा। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की म्यूनिख में 62वीं सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में शिरकत, फील्ड मार्शल की अमरीकी वज़ीर ख़ारजा समेत दीगर हुकाम से मुलाकातों में इलाकाई सिक्योरिटी और इंसदाद दहशत गर्दी ताउन पर तबादला ख़याल, पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान इंसदाद दहशत गर्दी ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक, फील्ड मार्शल की जर्मन वज़ीर ख़ारजा, मुशीर ख़ारजा और चीफ ऑफ डिफेंस से भी मुलाकातों में दिफाई ताउन और इलाकाई अमन सिक्योरिटी पर बातचीत, ब्राज़ीलियन चीफ ऑफ जॉइंट स्टाफ और लेबनानी कमांडर आर्म्ड फोर्सेस से भी मुलाकातों में दिफाई ताउन और इलाकाई अमन सिक्योरिटी पर गुफ्तगू हुई। T20 वर्ल्ड कप 2026 का सबसे बड़ा मैच, पाकिस्तान और भारत की टीमें आज कोलंबो में मद्दे मुकाबिल होंगी। बारिश से मैच मुतासर होने का भी खदशा, कोलंबो में आंधी के साथ तेज बारिश का इम्कान। मैच मुकम्मल न होने की सूरत में दोनों टीमों को एक पॉइंट मिल जाएगा। चेयरमैन PCB बड़े मुकाबले से कबल कोलंबो पहुंच गए। मैच से पहले कौमी स्क्वाड से मुलाकात करेंगे। मोहसिन नकवी जय शाह की दावत पर श्रीलंका पहुंचे। उस्मान तारिक हमारे लिए ट्रम्प कार्ड हैं, कंडीशंस को देखकर प्लेइंग 11 बनाएंगे। कप्तान कौमी T20 टीम सलमान अली आका की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा बड़े लेवल का मैच होने जा रहा है, मुकम्मल तैयारी के साथ मैदान में उतरेंगे। स्पिनर्स का किरदार मैच में बहुत अहम रहेगा। उस्मान तारिक का एक्शन 2 मरतबा क्लियर हो चुका, ख्वाहिश है अभिषेक शर्मा ठीक हों, अच्छी टीम के साथ खेलना चाहते हैं। भारत के खिलाफ मैच से कबल शाहीनों की खूब प्रैक्टिस, कौमी टीम का प्रेमदासा स्टेडियम में प्रैक्टिस सेशन से कबल खिलाड़ियों ने वार्म अप सेशन में भी हिस्सा लिया। खिलाड़ियों ने कोचेस की ज़ेर निगरानी बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग की प्रैक्टिस की। बॉलर्स ने भरपूर रिदम के साथ नेट्स में बॉलिंग प्रैक्टिस की। शाहीन शाह अफरीदी, नसीम शाह तो दूसरी तरफ बुमराह और सिराज जोर का जोड़ पड़ेगा। क्रिकेट का सबसे बड़ा पाक भारत टाकरा, श्रीलंका में शायकीन का तांता बंद गया। दुनिया भर से क्रिकेट शायकीन कोलंबो पहुंचने लगे। एयरलाइंस ने टिकटों की कीमतें बढ़ा दी, होटल्स में जगह खत्म हो गई। श्रीलंकन हुक्काम के मुताबिक 1 लाख से ज्यादा अफराद श्रीलंका पहुंचे। पाक भारत मैच के जुनून में श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड को 1,20,000 से ज्यादा दरखास्तें मौसूल हुई, जबकि स्टेडियम में 35,000 शायकीन की गुंजाइश। तमाम टिकटें हाथों हाथ बिक गईं। बानी PTI का अडियाला जेल में तिब्बी मुआयना मुतवक्के। डॉक्टर अमजद और डॉक्टर नदीम कुरैशी पर मुश्तमिल मेडिकल पैनल तश्कील दे दिया गया। मेडिकल पैनल बानी PTI का मुआयना करेगा। डॉक्टर्स की सिफारिशात की रोशनी बानी की अस्पताल मुंतकली का फैसला होगा। वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी का कहना है बानी PTI की सेहत के पेश नज़र फैसला किया गया। बानी को बेटों से फोन पर बात करने की सहूलियात फराहम की गई। हुकूमत इंसानी हमदर्दी और कानूनी तकाज़ों को मुकद्दम रखती है। हर कैदी को कानून के मुताबिक सहूलियात फराहम करना हुकूमत की अव्वलीन जिम्मेदारी है। बानी PTI की आंख का मजीद मुआयना एक खुसूसी तिब्बी इदारे में होगा। माहिरीन अमराज़ चश्म बानी PTI की आंख का मुआयना करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का एक्स पर बयान, कहते हैं बानी के इलाज की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई जाएगी। इलाज के मामले पर कयास आराइयों और बेबुनियाद खबरों से गुरेज किया जाए। मामले को ज़ाती मफाद के लिए सियासी रंग देने की कोशिश न की जाए। बानी PTI से बेटों की बात करा दी गई। बानी PTI ने बेटे कासिम और सुलेमान से टेलीफोनिक राबता किया। बानी ने 30 मिनट से ज्यादा वक्त तक बच्चों से बात की। अडियाला जेल इंतजामिया ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर बात करवाई। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर सलमान सफदर की बानी से मुलाकात भी हुई। बानी की आंख का तिब्बी मुआयना सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी हुक्मनामे के बाद कराया जाएगा। अडियाला जेल हुक्काम ने बानी के बेटों से बात कराने की तस्दीक भी कर दी है। बताया गया सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर बानी की बच्चों से बात करवा दी गई। बानी PTI दाईं आंख की संगीन बीमारी में मुब्तला हैं। बीमारी का इलाज जेल में मुमकिन नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दायर।
توشہ خانہ 2 کیس میں بانی کو ضمانت پر رہا کرنے کی درخواست دائر، موقف اپنایا گیا۔ بانی کی آنکھ میں خون کا لوتھڑا بننے سے بینائی صرف 15% رہ گئی۔ بانی پی ٹی آئی پر ایک ہی الزام میں 2 مختلف قوانین کے تحت سزائیں دینا غیر قانونی ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا معطل کرنے کی بھی درخواست دائر۔ کیس جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کی متفرق درخواست بھی دائر کر دی گئی۔ پی ٹی آئی اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کا دھرنا دوسرے روز بھی جاری۔ اسلام آباد میں دھرنا 2 مختلف مقامات پر دیا گیا ہے۔ اپوزیشن اراکین کا پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر دھرنا جاری۔ پی ٹی آئی اور اتحادی اراکین کا کے پی ہاؤس کے باہر دھرنا۔ پارلیمنٹ جانے والا راستہ مکمل طور پر بند، پیدل آمد و رفت پر بھی پابندی۔ کے پی ہاؤس کے باہر خاردار تاریں لگا دی گئیں۔ اسلام آباد پولیس کی بھاری نفری دونوں مقامات پر تعینات۔ پولیس نے خاردار تاریں لگا کر ریڈ زون کو بھی بند کر دیا۔ صدر آصف علی زرداری کی نام لیے بغیر مخالفین پر تنقید۔ رحیم یار خان میں عوامی اجتماع سے خطاب کے دوران کہا، آج لیڈر ایسے ہیں جیل میں 1.5 سال نہیں ہوا اور چلانا شروع کر دیا۔ کبھی کہتا ہے میری آنکھ میں درد، کبھی کہتا ہے یہاں دھوپ نہیں، یہ قربانی نہیں دے سکتے، ان کے پاس ہمت ہی نہیں۔ میں نے 14 سال قید کاٹی، ہمت نہیں ہاری۔ مشکل وقت میں قیادت کا اصل امتحان ہوتا ہے۔ شہید بھٹو کے وین کو بلاول بھٹو آگے بڑھا رہے ہیں۔ صدر مملکت کی بھارتی وزیر اعظم مودی پر بھی تنقید۔ کہا، سرحدوں پر کشیدگی برقرار ہے، دشمن قوتیں سرگرم ہیں۔ افواج پاکستان نے ہمیشہ جرأت سے وطن کا دفاع کیا۔ جماعت اسلامی کا آج کراچی کے 10 مقامات پر دھرنے کا اعلان۔ شاہراہ فیصل، سپر ہائی وے اور نیشنل ہائی وے پر دھرنا ہوگا۔ گلشن اقبال نرسری، لانڈھی، کرنگی اور دیگر مقامات پر بھی دھرنے دیے جائیں گے۔ جماعت اسلامی کی سندھ اسمبلی کے سامنے دھرنے کی کوشش، ریڈ زون میں داخلے سے منع کرنے پر پولیس اور جماعت اسلامی میں تصادم، پولیس کی جانب سے لاٹھی چارج اور شیلنگ۔ اس سال اس کے لیے 38 ارب روپے مقرر کیے گئے۔ 38 ارب روپے۔ یہ 38 ارب روپے نہ صرف 4 صوبوں میں حقداروں کو، صرف حقداروں کو، بلکہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بھی تھرو دیز والیٹس اور ڈیجیٹل بینک اکاؤنٹس کے ذریعے تقسیم کیے جائیں گے۔ اس سال یہ نظام انشاءاللہ 38 ارب روپے 1 کروڑ 21 لاکھ خاندانوں کو انشاءاللہ تقسیم کیے جائیں گے۔ وزیراعظم نے 38 ارب روپے کے تاریخی رمضان ریلیف پیکج کا اجرا کر دیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کا رمضان پیکج کے اجرا کی تقریب سے خطاب۔ کہا، وزیراعظم رمضان ریلیف پیکج سے 1 کروڑ 21 لاکھ خاندان مستفید ہوں گے۔ رقم 4 صوبوں گلگت بلتستان، آزاد کشمیر کے مستحق خاندانوں میں تقسیم ہوگی۔ ہر مستحق خاندان کو 13,000 روپے دیے جائیں گے۔ عوام کی شکایات سننے اور ان کے ازالے کے لیے سیل قائم کیا گیا۔ رمضان میں عوام کو ریلیف کی فراہمی کا فرسودہ نظام ختم کر دیا گیا۔ آسمان سے انٹیلیجنس کا ایسا جال بچھایا گیا اس دفعہ کہ ایک ایک حرکت جو کرمنلز کی ہے اس کو نہ صرف ڈیجیٹلی مانیٹر کیا گیا بلکہ ٹریک کیا گیا۔ 500 سے زائد کرمنلز ہیں جنہوں نے وہاں پر ایک خوف کا اور جو کیا کہنا چاہیے دہشت گردی کا ماحول، دہشت کا ماحول وہاں پر کریٹ کیا ہوا تھا، انہوں نے ریاست کے سامنے سرنڈر کیا ہے الحمدللہ 45 ڈیز سے۔ نو ایکسٹورشن، نو کلنگ فار رینسم، نو ہنی ٹریپنگ۔ گراؤنڈ آپریشنز تھے، سملٹینیسلی ایریل سرویلنس کے ساتھ ہم نے اس کو انٹیگریٹ کیا، اینڈ دس از وائی الحمدللہ ہمیں سکسیس ملی ہے۔ راجن پور اور کچے کے علاقے میں ڈاکوؤں سے 100% کلیئر کروا لیا گیا ہے۔ کچے میں ریاست کی رٹ بحال ہو چکی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کچا آپریشن میں کامیابی پر اجلاس سے خطاب۔ کہا، ریاست کی رٹ چیلنج کرنے والوں کے لیے کوئی رعایت نہیں، کچے کے ڈاکوؤں کے لیے اب کوئی جگہ نہیں۔ 500 سے زائد ڈاکوؤں نے سرنڈر کیا۔ ڈاکوؤں نے ریاست کے اندر ریاست بنائی ہوئی تھی، علاقے میں خوف و ہراس پھیلا رکھا تھا۔ عوام کی جان و مال کی حفاظت کے لیے کوئی کسر نہیں اٹھا رکھیں گے۔ اب ہنی ٹریپ کے کیسز ختم ہو جائیں گے، آپریشن کے دوران کوئی جانی نقصان نہیں ہوگا۔
1325 انکاؤنٹر کیے ہیں جس میں 207 ڈاکوؤں کو، یہ کچے کے آپریشن جو ہو رہے تھے، 207 ڈاکوؤں کو جہنم رسید کیا ہے ہمارے بہادر سپاہیوں نے، 418 زخمی کیے ہیں، 1038 ڈاکوؤں کو اریسٹ کیا ہے اور 114 سرنڈر کیا ہے ڈاکوؤں نے۔ کچے میں 114 ڈاکوؤں نے سرنڈر کیا، 112 ڈاکوؤں کو مارا گیا۔ قانون شکن لوگوں کو قانون کے کٹہرے میں لائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا پولیس ٹریننگ کالج سعید آباد میں پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب، کہتے ہیں آپریشن کے دوران 460 مغویوں کو آزادی دلائی، 1198 ہتھیار ریکور کیے گئے، پولیس کارروائیوں سے جرائم کی شرح میں کمی آئی۔ پولیس عوام کے جان و مال کی محافظ ہے، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پولیس کی قربانیاں فراموش نہیں کی جا سکتی، جرائم میں کمی اور امن و امان میں بہتری سندھ پولیس کی کامیابی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف سے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملاقات، وزیراعظم کو ملک کی مجموعی سیکیورٹی صورتحال سے آگاہ کیا، اسلام آباد کی موجودہ سیکیورٹی صورتحال پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ وزیراعظم کی وزیر داخلہ کو اسلام آباد میں سیکیورٹی کی صورتحال اور دیگر معاملات کو نہایت احسن انداز سے حل کرنے کی ہدایت۔ پی ٹی آئی دور حکومت میں گالی گلوچ کے علاوہ کوئی کام نہیں ہوا۔ سال 2018 میں ہمارے الیکشن پر ڈاکہ ڈالا گیا، ہم نے دہشت گردی کا خاتمہ کیا، بجلی کی لوڈ شیڈنگ کو ختم کیا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا ناروال میں تقریب سے خطاب، بولے بعض لوگ مسلسل ملک کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ لیپ ٹاپ اسکیم 2010 میں شروع ہوئی جب شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے، ہم نے لاکھوں کی تعداد میں نوجوانوں میں لیپ ٹاپ تقسیم کیے۔ یونیورسٹی آف ناروال کے طلباء کسی بھی شعبے میں کسی سے کم نہیں ہے۔ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے کی مثبت اثرات سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ آئی ایم ایف ہمارے پاس نہیں آتا، ہم جاتے ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں ملکی معیشت میں بہتری آئی ہے، گزشتہ سال سیمنٹ کی برآمدات میں اضافہ ہوا، انڈسٹری کے فروغ کے لیے بھی اقدامات جاری ہیں، صنعت کاروں کے مسائل حل کریں گے، ٹیکس نیٹ کو وسیع کر رہے ہیں، افراط زر کم ہونے کے بعد پالیسی ریٹ بھی بتدریج کم کر رہے ہیں، پالیسی ریٹ میں کمی سے صنعت و تجارت کو فروغ مل رہا ہے۔ 2022 کے سیلاب نے ہماری معیشت پر گہرا اثر ڈالا ہے، 2025 کے سیلاب کے نقصانات برداشت کرنے کے ہمارے پاس وسائل ہیں۔ پاکستان کو خطے کا آئی ٹی ہب بنانے کے لیے اے آئی کا فروغ ناگزیر ہے۔ اے آئی کے ذریعے شعبہ زراعت اور تعلیم میں بہتری لانے پر توجہ مرکوز کر رہے ہیں۔ وفاقی وزیر آئی ٹی شہزہ فاطمہ کہتی ہیں پاکستان کی آئی ٹی برآمدات میں ماہانہ بنیادوں پر نمایاں اضافہ ہو رہا ہے، مصنوعی ذہانت کے شعبے میں کام کر رہے ہیں۔ 5G کی بنیاد مضبوط کرنے کے لیے 4G سروسز کو بہتر بنانا اولین ترجیح ہے۔ حکومت بجلی کی قیمتوں میں تبدیلی کا بوجھ کم آمدن والے پاکستانیوں پر نہ ڈالے۔ رائٹرز کے مطابق آئی ایم ایف نے اپنے بیان میں کہا کہ پاکستانی حکام کے ساتھ جاری بات چیت میں اس بات کا جائزہ لیا جائے گا کہ آیا نرخوں میں مجوزہ تبدیلیاں وعدوں سے مطابقت رکھتی ہیں یا نہیں۔ میکرو اکنامک استحکام اور مہنگائی پر ان کے ممکنہ اثرات کا تخمینہ لگایا جائے گا۔ پاکستان نے بجلی کی قیمتوں میں مجوزہ بڑی تبدیلیوں کا اعلان کیا ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اس سے مہنگائی میں اضافہ ہوگا جبکہ صنعت پر دباؤ کم ہو جائے گا۔ حکومت $7 ارب کی توسیع شدہ فنڈ فیسلٹی کے تحت شرائط کو پورا کرنا چاہتی ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات $6.55 فی لیٹر تک مہنگی ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق پیٹرول $4.39، ڈیزل $5.40 فی لیٹر تک مہنگا ہونے کا امکان۔ اوگرا نے قیمتوں میں اضافے کی ابتدائی ورکنگ تیار کر لی، آج وزیر اعظم کو ارسال کی جائے گی۔ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد پیٹرولیم ڈویژن نئی قیمتوں کا اعلان کرے گا۔ بنگلہ دیش انتخابات میں بی این پی اتحاد کی 2/3 اکثریت، بی این پی اتحاد 216 نشستوں پر کامیاب۔
हुकूमत बनाने की तैयारियां जमात इस्लामी इत्तेहाद 76 नशस्तों के साथ अपोजिशन करेगा। तारिक रहमान बांग्लादेश के अगले वज़ीर आज़म होंगे। 297 अरकान पार्लियामेंट की कामयाबी का गेजेट नोटिफिकेशन जारी। कामयाब उम्मीदवारों के नाम सरकारी गेजेट में शाया कर दिए गए। रेफरेंडम के हक में 4,82,66,000 वोट डाले गए। 2,20,71,000 वोटर्स ने मुखालिफत में वोट दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तारिक रहमान को ख्वान कामयाबी पर मुबारकबाद दी। भारत की सरहद पार दहशतगर्दी का एक और सबूत। अमरीकी शहरी को कत्ल करने की भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ की साजिश बेनकाब। अमरीका में गुरबख्श सिंह के कत्ल की साजिश में मुलव्वस निखिल गुप्ता ने न्यूयॉर्क की अदालत में इतराफ जुर्म कर लिया। अमरीकी महकमा इंसाफ ने मोदी हुकूमत और रॉ की साजिश को बेनकाब कर दिया। अमरीकी महकमा इंसाफ के तफसीली बयान में कहा गया, मुल्जिम निखिल गुप्ता ने सिख अलहदगी पसंद तहरीक रहनुमा को कत्ल कराने की कोशिश की। मुल्जिम ने कत्ल बराए उजरत, साजिश, मनी लॉन्ड्रिंग की साजिश के 3 इल्जामात कबूल किए। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने भारतीय शहरी को कटहरे में खड़ा किया। इस्तेगासा ने कहा, हरदीप सिंह नजर कत्ल के बाद दूसरे अमरीकी शहरी के कत्ल की साजिश की गई। मुल्जिम ने है रॉ अहलकार की हिदायत पर। मोदी की ज़ेर सरपरस्ती भारतीय दारुल हुकूमत दिल्ली जराइम का गढ़ बन गया। लापता अफराद में तशवीशनाक इजाफा। भारतीय जरायद ने मोदी की नाक़ सिक्योरिटी और जराइम पेशा नासिर की पुष्ट पनाही का पर्दा चाक कर दिया। भारतीय जरीदा दी हिंदू के मुताबिक रवां साल जनवरी के पहले 15 दिनों में दिल्ली में 800 से ज्यादा अफराद लापता हुए। अदाद शुमार के मुताबिक दिल्ली में रोजाना 16 बच्चों समेत 60 से ज्यादा अफराद लापता होते हैं। 2017 से 2023 के दरमियान दिल्ली में सालाना औसतन 13,000 खवातीन और 4,000 कमसिन लड़कियों की गुमशुदगी की इत्तलात मौसूल हुई हैं। अमरीकी सदर ट्रंप का ईरान पर दबाव बढ़ाने के लिए मशरिक़ वस्ता में दुनिया का सबसे बड़ा बहरी बीड़ा तैनात करने का ऐलान। शुमाली कैरोलिना के फौजी अड्डे पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा, ईरान के साथ डील चाहते हैं। तवक्को है ईरान के साथ मुज़ाकरात कामयाब होंगे। मुज़ाकरात कामयाब ना हुए तो ईरान के लिए बहुत बुरा होगा। जेराल्ड फोर्ड बहरी बीड़ा मशरिक़ वस्ता की तरफ रवाना कर दिया। हमारा एक बहरी बीड़ा पहले ही मशरिक़ वस्ता में मौजूद है। अगर ज़रूरत पड़ी तो बहरी बीड़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। मशरिक़ वस्ता में हमारे पास बहुत बड़ी फौज तैयार है। ईरान में इक़्तिदार की तब्दीली बेहतरीन चीज़ होगी जो हो सकती है। खलीजी अरब ममालिक ने खबरदार किया है कि किसी भी मुमकिन हमले से खत्ते में एक और बड़ी जंग शुरू हो सकती है। T20 वर्ल्ड कप आयरलैंड ने ओमान को 96 रन से शिकस्त दे दी। आयरलैंड ने पहले खेलते हुए 5 विकेटों के नुकसान पर 235 रन बनाए। जवाब में ओमान की पूरी टीम 139 रन बनाकर आउट हो गई। दूसरे मैच में इंग्लैंड ने स्कॉटलैंड को 5 विकेटों से शिकस्त दे दी। इंग्लैंड ने 153 रन का हदफ 19वें ओवर में 5 विकेटों पर हासिल कर लिया। तीसरे मैच में जनूबी अफ्रीका ने न्यूजीलैंड को 7 विकेटों से शिकस्त दे दी। जनूबी अफ्रीका ने 176 रन का हदफ 18वें ओवर में 3 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। T20 वर्ल्ड कप में सनसनी और एक्शन। एक न्यूज पर खुसूसी ट्रांसमिशन। क्रिकेट के मेगा इवेंट के मौके पर एक न्यूज की खुसूसी नशरियात जारी। साबिक टेस्ट क्रिकेटर आमिर नजीर की कीमती आरा एक न्यूज की ट्रांसमिशन का हिस्सा। T20 वर्ल्ड कप में शरीक टीमों की परफॉर्मेंस का तजज़िया। सहराए चोलिस्तान में जीप रेसर्स की महारत और रफ्तार का कड़ा इम्तिहान। चोलिस्तान जीप रैली के स्टॉक कैटेगरीज के मुकाबले ए कैटेगरी में अजमीर असलम खान फातिह रहे। सी कैटेगरी में रेहान खान ने मैदान मारा। खवातीन के मुकाबलों में लालेन अखवंजादा बारी ले गईं। आज डर्ट बाइक, ट्रक रेस और प्रीपेड गाड़ियों का दूसरा और आखिरी मरहला भी मुनक्किद होगा। टेक्सला के इलाके में मारगिला जंगल की बहाली के लिए शजरकारी मुहिम का इनाकाद। स्कूल्स और कॉलेजेस के तलबा ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मुहिम में शरीक अफराद ने नौजवानों से दरख्त लगाने की अपील की। रुकन कौमी असम्बली आसिया तनूली का कहना है, ये पाकिस्तान को सरसब्ज बनाने का अभियान है। नौजवान नस्ल अगर आज एक पौधा भी लगाती है तो उससे पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन होगा।